दूसरी जानिब फेस्को की जंग में बिजली चोरों के खिलाफ कार्रवाइयां जारी हैं। 7 रोज में 127 बिजली चोर पकड़े गए। मुकदमात दर्ज, नामजद मुल्जिमान की गिरफ्तारियां भी यकीनी बनाई जा रही हैं। इसी पर बात कर लेते हैं वसीम अजीज से। जी वसीम, बताइएगा। जी बिल्कुल, महकमे फेस्को जंग की जानिब से बिजली चोरों के खिलाफ जो है वो कार्रवाइयाँ जारी हैं। ख़ासतौर पर जितने भी बिजली चोर हैं इनके खिलाफ घेरा तंग कर लिया गया है। ना सिर्फ FIR दर्ज करवाई जा रही हैं बल्कि इनकी मौका पर गिरफ्तारियाँ भी जो है वो यकीनी करवाई जा रही हैं कि इनकी गिरफ्तारियाँ अमल में लाई जा सकें। मेरे साथ SC फेस्को मौजूद है, इनसे बात करते हैं। सर बताइएगा, चंद रोज़ में जो बिजली चोरी की बड़ी कार्रवाइयाँ पकड़ी गई हैं, ख़ासतौर पर कितने बिजली चोरों को पकड़ा गया है, कितनी FIR दर्ज करवाई गई हैं अब तक? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने अल्हम्दुलिल्लाह जो है वो 7 डेज़ के अंदर 127 चोरों को पकड़ा है। उनके खिलाफ FIR दर्ज कराई है, उनकी गिरफ्तारियां अमल में लाई जा रही हैं। तकरीबन 17 मिलियन अमाउंट जो है हमने उनको चार्ज की है और रात को हमने बड़ी कार्रवाई की है और हमने मौके पर ही हमने जो कल्प्रेट से उनको अरेस्ट करवाया है। शाहजीमना के इलाका में और अकरेवाली के इलाका में हमने जो है बड़ी कार्रवाइयाँ की हैं। पंपियाँ जो हैं वो जो टूवेल एग्रीकल्चर जो है वो पंपी चला रही हैं, उनको हमने पकड़ा है और इंशाल्लाह हम जो है बिजली चोरों को कैफे किदार तक पहुंचाएंगे और हम इनको अरेस्ट करवाएंगे, इनके खिलाफ कार्रवाई करेंगे और हम इंशाल्लाह जो बिला तफरीक कार्रवाई कर रहे हैं। जी बिल्कुल, इनका ये कहना है कि बिजली चोरों को किसी भी सूरत में नहीं बख्शा जाएगा। उनके खिलाफ कार्रवाइयां जो है वो यकीनी तौर पर 7 रोज में 127 बिजली चोर पकड़ लिए। वसीम हमें अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। फैसलाबाद में गारमेंट्स के कारोबार से वाबस्ता ताजर महंगाई से परेशान। आम आदमी की कुव्वत खरीद जवाब दे चुकी, मार्केट में गाहक नहीं, कारोबार कैसे चलेंगे? तफसीलात जान लेते हैं फजील अहमद से। जी फजील, बताइएगा। आज बिल्कुल बढ़ती हुई महंगाई की वजह से गारमेंट्स का कारोबार करने वाले ताजर जो हैं वो भी शदीद परेशान हैं। ताजरों का कहना है कि इस वक्त महंगाई बढ़ने की वजह से आम आदमी की क़ुव्वत ख़रीद जो है वो मुतासर हो चुकी है, जिसकी वजह से मार्केटों के अंदर गाहक ना होने के बराबर हैं। गारमेंट्स का कारोबार करने वाले जो ताजर हैं उनके क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं, मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं वो क्या कहते हैं। जी बताइएगा, क्या कहेंगे कारोबार के हवाले से, क्या कहते हैं महंगाई की वजह से कितना कारोबार मुतासर हो? हाँ जी, जैसा कि आप जानते हैं कि ताजर तो हैं रीढ़ की हड्डी के सीधे से होते हैं मईशत में, लेकिन अब तो कंडीशन जो है वो बहुत अजीब हो चुकी है। क्योंकि पहले कारोबार में जो था इजाफा हो जाता था, लोग हम खुश होते थे, लेकिन अब जो है कंडीशन बहुत अजीब हो चुकी है। सुबह दुकान खोलते हैं तो शाम तक हम बैठे ग्राहकों का इंतज़ार करते रहते हैं। वो मुश्किल से कोई एक आध ग्राहक आता है, जिसकी वजह से हमारे किराए जो हैं निकलने वो भी मुश्किल हो चुके हैं। किराए पूरे करना भी मुश्किल हो चुका है। जी आप क्या कहते हैं गारमेंट्स के कारोबार के हवाले? अस्सलाम वालेकुम। गारमेंट्स का काम ऐसे है, जो सूट 300 रुपये का था वो 700 रुपये का है, 700 रुपये वाला सूट 1200 रुपये का है। महंगाई इतनी हो गई है, आटा घी चीनी इतना महंगा हो चुका है जो किसी के पहुंच से बाहर है। अभी तक सारा दिन दुकान का किराया जिसका 70,000 था वो 1,70,000 रुपये दुकान का किराया। ना मजदूरों की तनख्वाह निकलती है, ना मुलाजमों की तनख्वाह निकलती है, ना बिल बिजली का आता है। बिल बिजली का इतना आता है, जैसे 35,000 आता था वो अब 1,35,000 आता है। इसकी वजह से ना बहुत हालात ख़राब है मार्केट। अच्छा, बिल्कुल ये बात आपने सुनी। जैसे कि इनकी जानिब से यही कहा जा रहा है कि महंगाई जो है वो बढ़ती जा रही है, कारोबार ना होने के बराबर। दुकानदारों के आला हुकाम को नोटिस लेने की दुहाई। फजील हमें अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। आगे बढ़ेंगे और आपको बताएंगे कि सड़क पर गड़े गढ़ों में पानी से गुजरना बड़ी परेशानी। फैसलाबाद में मोहल्ला रसूल पाक की अहमद रजा रोड अहले इलाका के लिए दर्द सर बन गई है। इस हवाले से बात करेंगे मोहम्मद अली नारो से। अली अपडेट कीजिएगा। आज बिल्कुल मोहल्ला रसूल पार्क के अहमद रज़ा रोड पे इस वक्त मैं मौजूद हूँ, जो कि शदीद खस्ता हाली का शिकार है। सुबह 8 बजे के करीब मामूली सी बारिश हुई है, जिसके बाद गढ़ों में पानी बढ़ने की वजह से जो इलाका मकीन है उनका यहाँ से गुजरना मुहाल हो गया है। गड्ढे पड़े हुए हैं, जिसकी वजह से ट्रैफिक की रवानी भी मुतासर होती है। कई आबादियों का ये इकलौता रोड है जो कि शदीद खस्ता हाली का शिकार है। कई सालों से ताहाल तमीर नहीं हो सका है। इलाका मकीन मेरे साथ मौजूद है, इनसे बात भी कर लेते हैं। जनाब बताइएगा, कब से रोड की ये सूरत हाल है? एक ही रोड है, कई आबादियां हैं, कैसे गुजर बसर हो रहा है? बस 10-12 साल हो चले रोड ਨੂੰ ਟੁੱਟ-ਫੁੱਟ ਦਾ शिकार है। हादसा ਦਾ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਦਾ ਇੱਕ ਮਾਮੂਲ ਬਣਿਆ। ਸਕੂਲ ਟਾਈਮ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਆਉਣ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਉੱਥੇ ਬੜੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਹੈ। ਤਜਾਵਜ਼ਾਤ ਦਾ ਵੀ ਮਸਲਾ ਤੇ ਦੂਸਰਾ ਰੋਡ ਜਿਹੜੇ ਮਹਿਕਮੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਤੋੜ-ਫੁੱਟ ਕਰਕੇ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਰਕੇ ਰਾਹ ਲੱਗਦੇ ਤੇ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਖਸਤਾ ਹਾਲੀ ਦੀ ਇੰਨੀ ਕਿ ਹਾਦਸਾਤ ਬੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ।
ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡੀ ਰਿਕੁਐਸਟ ਹੈ ਮਹਿਕਮੇ ਦੇ ਅੱਗੇ ਕਿ ਵੀ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਰੋਡ ਦਾ ਕੋਈ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਸੱਦੇਬਾਬ ਕੀਤਾ ਜਾਏ ਤਾਂ ਕਿ ਸਕੂਲ ਆਉਣ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਵਾਸਤੇ ਆਸਾਨੀ ਰਵੇ, ਆਲੇ ਮਹੱਲਾ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਨਾ ਆਸਾਨੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਮੁਹੱਈਆ करा सके, बिल्कुल आसानी हो सके। और भी बुजुर्ग मेरे साथ मौजूद हैं। आप यहाँ के रिहायशी हैं, कब से ये सूरत हाल है रोड की और इतना शदीद टूट फूट का शिकार हो चुका है? लास्ट टाइम कब इसकी मरम्मत हुई है और कितनी देर से अब यही हाल? ये काफ़ी देर हो चुका है, तकरीबन 10 साल हो चला है जो सड़क बनी थी, उसके बाद नहीं बनी, काफ़ी तोड़ फोड़ हो गया, लेकिन बहुत मुश्किल है, तंगी है आने जाने की, अक्सर एक्सीडेंट होते हैं बच्चों के लिए, औरतों के लिए बड़ी मुश्किल है। थोड़ी सी बारिश होती है तो इधर बड़ा पानी खड़ा हो जाता है, 2-2 3-3 दिन पानी ही नहीं सूखता, और कोई पैप डालते हैं, कोई महकमे आते हैं पैप डालते हैं, कोई गैस वाले लीक होता है तो खड्डे डाल कर ना दोबारा पूरे नहीं करते, तो इसलिए हमारे परेशानी का सामना है जो सड़क तामीर न होने पर मकीन मुतल्लिका महकमे पर बरस पड़े। मोहम्मद अली हमें अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। फैसलाबाद के थानों की ताज़ीनो आराइश सुस्त रवि का शिकार है। सिर्फ थाना कोतवाली की ताज़ीनो आराइश मुकम्मल की जा सकी है। बात कर लेते हैं तैयब मकबूल से। जी तैयब बताइएगा। जी बिल्कुल, आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर के विजन के मुताबिक फैसलाबाद में सूबा भर के तमाम थानों की दोबारा से तज़ीनो आराइश का काम शुरू कर दिया गया है, और मुल्तान के थाना सदर के बाद पंजाब भर में दूसरे नंबर पर फैसलाबाद के थाना कोतवाली की तज़ीनो आराइश का काम मुकम्मल कर लिया गया है। थाना की दोबारा से वाइट वॉश भी करवाया गया है, और इसी तरह गाइड कांस्टेबल को थाने के गेट पर बिठाया गया है कि आने वाले हर साइल को उसके मसला के मुताबिक तफ्तीशी या इंक्वायरी ऑफिसर की जानिब वो गाइड करेगा। विक्टिम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत विक्टिम सपोर्ट ऑफिसर खातून ऑफिसर को भी बिठा दिया गया है, और आने वाले साइलिन उसको अपना मसला बताकर अपने मसाइल को हल करवा सकते हैं। हम इस वक्त थाना कोतवाली में मौजूद है, और मेरा कैमरामैन शाहजेब अली अगर आपको दिखा सके कि थाना के बिल्कुल इंटरेस्ट के साथ विक्टिम सपोर्ट ऑफिसर खातून लेडी कांस्टेबल को बिठाया गया है, और यहाँ आने वाले तमाम साइलिन अपने मसाइल उनको बताते हैं। मुहर्रर खुद भी यहाँ पर मौजूद है, और मुहर्रर खुद मसला सुन के इसको मुतल्लिका ऑफिसर तक गाइड करेगा। इस हवाले से आईजी पंजाब की जानिब से सख्ती से अहकाम जारी किए गए थे कि आज की तारीख में यानी 18 सितंबर की शाम तक तमाम थाना कोतवाली की ताज़ीनो आराइश मुकम्मल की जा सकी। तैयब हमें अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में मुसलसल इजाफा। फैसलाबाद के शहरियों ने तोड़ निकाल लिया, इलेक्ट्रिक बाइक्स की तरफ रुझान बढ़ने लगा। इस हवाले से बात करेंगे फसी नकवी से। अपडेट कीजिएगा फसी। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में मुसलसल इजाफे के बाद अब जो है वो शहरियों का रुझान इलेक्ट्रिक व्हीकल, ख़ास तौर पे जो आम मुतवस्सित तबका है उसका जो मोटर बाइक्स हैं इलेक्ट्रिक, उसकी तरफ किस हद तक रुझान पैदा हुआ है। हमारे साथ इस वक्त यहाँ पर जो इनका काम करते हैं, जो इन्हें फरोख्त करते हैं, वही मौजूद है। दुकानदार आइए इनसे बात करते हैं। अच्छा बताइएगा, जब से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में मुसलसल इजाफा हो रहा है, इसका कैसा रुझान रहा है और कैसा रिस्पॉन्स मिल रहा है अभी आपको? अस्सलाम वालेकुम। लोग माशाल्लाह काफ़ी इस तरफ आ रहे हैं, रुझान बहुत है लोगों का, क्योंकि पेट्रोलियम की कीमतों ने लोगों को मजबूर कर दिया इस तरफ आने में। ठीक है, ये जो बाइक है ये इलेक्ट्रिक बाइक है टोटल, इसकी वारंटी भी है, और लोग इसको काफ़ी लाइक कर रहे हैं। जैसे कि अब एक चार्ज में ये बाइक जो है इसका नाम है मेरान, एक चार्ज में ये 40 से 50 किलोमीटर चलती है। तो यानी कि नॉर्मली जैसे सिटी 70 जितनी एवरेज देती है उतनी ही एवरेज देती है, और 70 से ज़्यादा एवरेज वाली वो खड़ी आज़ादी उसका नाम है, वो आपको एक चार्ज में 70 से 80 किलोमीटर देती है। रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर आपके पास कितने ऐसे ख़रीदार आते हैं जो पूछते हैं, और इसके साथ ये भी बताइएगा कि किस हद तक जो है रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर इसकी सेल जारी है? रोज़ाना तकरीबन माशाल्लाह 1 से 2 बाइक्स हमारी सेल होती है, और पूछने वाली जो तादाद है लोगों की वो तकरीबन आप समझ लें 80 to 70% है। 70 to 80% लोग पूछने आते हैं कि ये क्या चीज़ है, हम यूज़ करें नहीं करें, आगे फ्यूचर है इसका। इस तरह लोग काफ़ी आ रहे हैं हमारे। अच्छा, एक बड़ा अरसे तक एक ये रहा था शिकवा कि यहाँ पर जो कि इलेक्ट्रिक बाइक उस तरह बनाई नहीं जाती, और बाहर से जब इनके पार्ट्स मंगवाने पड़ते हैं उसके ऊपर भी एक अलग से कॉस्ट आती है। तो अब जो ये बाइक्स आ रही हैं, क्या ये पाकिस्तान में अभी ये तैयार हो रही हैं या अभी भी बाहर से मंगवाई जाती है? जी, जिस तरह हमारे यहाँ पाकिस्तान में पहले इम्पोर्ट होती थी बाइक्स, अब इनके पार्ट्स इम्पोर्ट होते हैं और यहाँ पर संभल होती है। शहरियों का इलेक्ट्रिक बाइक्स की तरफ रुझान बढ़ता जा रहा है। फसी, बहुत शुक्रिया आपका। आगे बढ़ेंगे और आपको बताएंगे कि चिन्योट में बीएस प्रोग्राम्स में दाखिले शुरू। इस्लामिया ग्रेजुएट कॉलेज में बीएस प्रोग्राम्स में दाखिलों का आगाज हो गया। इस मरतबा चिन्योट के 4 कॉलेजेस बीएस प्रोग्राम्स ऑफर कर रहे हैं। तफसीलात जानते हैं कुमैल हैदर से। जी कुमैल बताइएगा।
جی بالکل، چنیوٹ کے اندر مختلف کالجز کے اندر گریجویشن پروگرام کا آغاز کر دیا گیا ہے، بی ایس پروگرام کے ایڈمیشنز کا آغاز ہو چکا ہے۔ اسی طرح بات کی جائے اسلامیہ کالج کے اندر بھی بی ایس پروگرام کے پراسپیکٹس اور ایڈمیشن فارمز جمع کروانے کا سلسلہ شروع ہے۔ ہمارے ساتھ پرنسپل موجود ہیں اسلامیہ کالج کے۔ سر بتائیے کیا طریقہ کار ہے اور کب تک ایڈمیشنز ہوں گے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہم نے جو ہے وہ 5 بی ایس کے اندر جو ہے وہ شروع کر دیا ہے، بچوں کو پراسپیکٹس دے رہے ہیں ہم، اور بچے ہمارے لے کے جا رہے ہیں، اور جیسے یہ ہمارے پاس جمع ہوں گے، اسکیجول جاری ہو چکا ہے، تو ہم انشاءاللہ ان میں جو ہے وہ بچوں کو داخل کریں گے، اور یہ جو ہے اور بہت جلد جو ہے یہ پروسیس جو ہے وہ مکمل کر لیں گے۔ اچھا، ہمارے ساتھ ڈپٹی ڈائریکٹر کالجز موجود ہیں منور شاہ جی، بتائیے گا سر جی کتنے کالجز میں ہو رہا ہے ڈسٹرکٹ کے اندر، اور بی ایس پروگرام کون کون سا کالج ابھی ایڈمیشن اوپن ہو گئے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہمارے ضلع کے اندر 4 کالجز جو ہیں وہ آفر کر رہے ہیں بی ایس پروگرام۔ سب سے پہلے اسلامیہ گریجویٹ کالج چنیوٹ ہے، دوسرے نمبر پہ وومن کالج چنیوٹ جو ہمارا سٹی چنیوٹ کے اندر کالج ہے وہ آفر کر رہا ہے، اس کے بعد ٹی آئی کالج چناب نگر آفر کر رہا ہے، اور لاسٹ میں جامعہ محمدی شریف کالج جو گورنمنٹ کالج یونیورسٹی لاہور سے ایفیلیٹڈ ہے۔ تو اب ان اکارڈنس ود دی شیڈیول گیون بائی ڈفرینٹ یونیورسٹیز، کچھ ہمارے کالجز یونیورسٹی آف سرگودا سے ایفیلیٹڈ ہیں، کچھ یونیورسٹی آف جو فیصل آباد ہے اس سے ہیں، اور کچھ گورنمنٹ کالج لاہور سے۔ تو اسی کے شیڈیول کے مطابق ہمارے ایڈمیشن اوپن ہیں، پراسپیکٹس دیے جا رہے ہیں، تو تمام والدین بچوں سے ریکویسٹ ہے وہ اسلامیہ کالج 5 پروگرام میں بی ایس آفر کر رہا ہے۔ کمیل ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ جنگ میں غلہ منڈی کی بحالی پر کوئی پیش رفت نہ ہو سکی، ضلع انتظامیہ کا سروے، مارکیٹ کمیٹی کی کاغذی کارروائی، مگر کسان پلیٹ فارمز منڈی کے داخلے راستے، صفائی کے مسائل جوں کے توں ہیں۔ آپ کو بتا رہے ہیں جنگ میں غلہ منڈی کی بحالی پر کوئی پیش رفت نہ ہو سکی، ضلع انتظامیہ کا سروے، مارکیٹ کمیٹی کی کاغذی کارروائی، مگر کسان پلیٹ فارمز منڈی کے داخلی راستے، صفائی کے مسائل جوں کے توں ہیں۔ اس حوالے سے بات کریں گے محمد رمضان مرزا سے، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، رواں سال جو ہے وہ اپریل کے مہینے میں ڈپٹی کمشنر کی جانب سے اس علاقے کا دورہ بھی کیا گیا، اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے بھی واضح ہدایات تھیں، لیکن اس کے باوجود اب منڈی کے اوپر جو ہے وہ کام پر پیش رفت نہیں ہو سکی۔ ہمارے ساتھ اس وقت آڑتی حضرات موجود ہیں، بات بھی کرتے ہیں۔ اچھا بتائیے گا کتنے سال پرانی منڈی ہے، اور کیوں یہاں پہ آہستہ آہستہ لوگ جو ہیں منڈی چھوڑتے جا رہے ہیں، مسائل کس قدر زیادہ ہیں؟ شکریہ سٹی 41، یہ منڈی 1907 سے بنی ہوئی ہے، اور اب گزشتہ 30 سال سے یہاں کا نظام سیوریج کا اور پانی کا بالکل خراب ہو چکا ہے۔ پانی مغرب کی بجائے مشرق کو نکلتا ہے، جہاں سے لوگوں کا پانی بھی خراب ہو گیا اور بیماریاں بھی پھیل گئی ہیں۔ لہذا ہمارا حکام اعلیٰ سے التماس ہے کہ وہ اس مسئلے کو حل کریں۔ بتائیے گا کس قسم کے مسائل کا سامنا کرنا پڑا؟ ابھی بھی بارشی پانی رکا ہوا ہے، ٹف ٹائل کا بھی کہا گیا تھا، سیوریج کا، صفائی کا، کچھ نہیں ہو سکتا؟ بہت شکریہ سٹی 41، یہ آپ کے سامنے جو حالات ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں۔ جو بھی غلہ منڈی کی صورتحال ہے، یہاں پہ کاروبار بالکل ختم ہو چکا ہے، آپ کے سامنے یہاں آنا جانا گزرنا محال ہو چکا ہے، اور بہت ساری ٹیمیں آتی ہیں یہاں پہ، سروے بھی کر گئی ہیں، ڈی سی صاحب خود بھی آئے، سب کچھ ہو گیا، لیکن یہ حالات بالکل بدلنے والے نہیں ہیں۔ ہمیں امید ہے کہ یہ اگر کوشش کریں، ہم پہ کوئی اسپیشل کوئی تھوڑی سی توجہ دیں تو یہ معاملات حل ہو سکتے ہیں۔ بالکل، آپ دکھائیے گا ابھی اس وقت منڈی کے اندر کی صورتحال کیا ہے۔ ابھی بھی برساتی پانی رکا ہوا ہے، مجموعی طور پر اس کے 4 صحن ہیں، یا کسان ہے، صفائی کا کوئی بندوبست نظر نہیں آ رہا۔ اس کے علاوہ یہاں پر ہائیجینک کے جو ہیں وہ ایشوز نظر آ رہے ہیں۔ جو رہائشیں ہیں منڈی کے اندر وہ بھی جو ہیں وہ علاقہ مکین اور رہائشی بھی جو ہے وہ مشکل سے 2-4 دکھائی دے رہے ہیں، جس وجہ سے کاروبار تو ٹھپ ہو ہی رہا ہے، اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ معاملات زندگی بھی اب مفلوج ہو رہے ہیں۔ ان کی اپیل ہے کہ متعلقہ ذمہ داران جو ہیں وہ اپنی ذمہ داری ادا کریں، اور اس غلہ منڈی جو کہ 1 صدی سے بھی زائد پرانی ہے، اس کی بحالی میں اپنا کردار ادا کریں۔ جی جنگ کی غلہ منڈی کی بحالی پر کوئی پیش رفت نہ ہو سکی، رمضان مرزا ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ آپ کو بتائیں تاجروں انویسٹرز کے لیے اچھی خبر ہے، کھڑیاوالا کی تاریخ میں پہلی مرتبہ فیصل آباد روڈ پر برانڈ سٹی مالز کا منصوبہ شروع کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے بات کریں گے، علی رضا سے اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، کھڑیاوالا کی تاریخ میں فیصل آباد روڈ پہ جو ہے وہ برانڈ سٹی مال
جو منصوبہ ہے اس کا آغاز کر دیا گیا ہے. باقاعدہ طور پر کمرشل مارکیٹس جو ہے وہ تیار کی جا رہی ہے اور تیزی سے کام جو ہے وہ جاری ہے. میرے ساتھ مینیجر موجود ہیں, ان سے جانتے ہیں سر کیا کیا اس میں ہونے والا ہے اور کون کون سے برانڈ جو یہاں پہ ہو گئے, کیونکہ فرسٹ ٹائم یہ دیکھنے میں ملا کہ یہاں پہ کھلیا والا کی تاریخ میں اتنا بڑا جو ہے منصوبہ شروع کیا. جی کھلیا والے کی تاریخ میں یہ پہلا پروجیکٹ ہے جو کہ ہم سارے NOCs لے کر تمام متعلقہ محکموں سے ہم نے اپروول کروائی ہیں, اور ہمارے سی او صاحب کا میاں عمر صاحب کا یہ ویژن ہے کہ ہم نے یہاں پہ تمام برانڈز لے کے آنے ہیں, اور انشاءاللہ تمام برانڈز آئیں گے یہاں پہ, اور مختلف چین سٹور بھی آئیں گے, اور یہاں پہ ہم نے میکسیمم فیسیلیٹی دی ہے, میکسیمم پارکنگ دی ہے, اور تاکہ یہاں پر کوئی بھی بلاکیج کا خطرہ نہ ہو. یہ مین روڈ ہے, یہاں پہ بالکل ٹریفک کوئی بھی بڑا نہیں تھا, یہاں پہ ٹول پلازا لوگوں کو بڑی پریشانی ہوتی ہے, تو کیا نہیں یہ جو لوگ رہائشی لوگ ہیں خاص کر کھلیا والا کے تاجر, ان کے لیے کتنا بہتر ہوگا؟ یہ کھلیا والا کے لیے ایک ماڈل یہ مال ہوگا, اور یہاں پہ نہ صرف کھلیا والے بلکہ واپڈا سٹی اور اس کے آس پاس کے جتنے ایریا ہیں ان کے لیے بھی یہ ریچ میں ہوگا, اور بہت زبردست یہاں پہ مالز بنیں گے. ہم نے پوری گراؤنڈز کا 55% جو ہے وہ پارکنگ میں ویسٹ کیا ہے, اور اسی لیے کھلیا والا اور آس پاس آگے شاہ کوٹ تک جتنے بھی ہیں مالز کے یہاں پہ سارے برانڈز آئیں گے, اور ان کے لیے یہ بہترین شاپنگ مال ثابت ہوں گے. مین شاپنگ مال ثابت ہوں گے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ مین شیخو پورہ جو فیصل آباد روڈ ہے جہاں سے ٹریفک جاتی ہے اور مین روڈ کے اوپر ہوگا. یہاں پہ کچھ دیکھنے کے لیے لوگ آئے, ان سے جانتے سر کیسا لگ رہا ہے منصوبہ اور کیا سمجھتے کیسا رہے گا؟ ہاں جی الحمدللہ جی, کافی یہاں پہ دیکھنے میں چیزیں جو نظر آ رہی ہیں کہ کھلے روڈ بھی بہت کشادہ ہیں اور انڈر گراؤنڈ الیکٹرک سٹی ہے, اور اس کے علاوہ ہم نے کچھ پلازاز یہاں پہ خریدے ہیں اور جلد انشاءاللہ بنانے ہیں, اور یہاں پہ برانڈ کے لیے ہی ہم منصوبہ ہے, اور ایسا منصوبہ یہاں پہ قریب کہیں بھی نہیں ہے, تو انشاءاللہ روڈ کے اوپر ہے, تو انشاءاللہ امید ہے کہ بہت اچھا رسپانس رہے گا یہاں سے. جی بالکل بہت اچھا رسپانس رہے گا. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پارکنگ کے لیے وسیع پارکنگ, ہمیشہ پارکنگ کا ایشو رہتا ہے لیکن پارکنگ کے لیے وسیع جو ہے وہ کام کیا جا رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جلد سے جلد جو منصوبہ کا جو ہے وہ پورا کیا جائے گا تاکہ جن لوگوں نے یہاں پہ انویسٹمنٹ کی ہے, جن لوگوں نے یہاں پہ کام کرنا ہے وہ جلد سے جلد جو ہے وہ کر سکیں. میں پھر بتاتا چلوں یہ کھلیا والا فیصل آباد روڈ پر جو ہے وہ بنایا جا رہا ہے برانڈ. کھلیا والا میں پہلی بار اس طرز کا منصوبہ شروع کیا گیا. علی رضا ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے, بہت شکریہ. سپریم انجمن تاجران کی جانب سے فیصل آباد میں انجمن تاجران چنیوٹ بازار کی نئی کابینہ کا گھنٹہ گھر میں استقبال. اس حوالے سے بات کریں گے اور سلام دورانی سے اپڈیٹ کیجیے گا. جی بالکل, سپریم انجمن تاجران چنیوٹ بازار کی نئی کیبنٹ بننے پر سپریم انجمن تاجران کی جانب سے مبارکباد دی گئی ہے جو نئی منتخب باڈی ہے اس کو, اور ان کا والہانہ استقبال جو ہے وہ گھنٹہ گھر میں کیا گیا ہے. یہاں پر صدر اور جنرل سیکرٹری میرے ساتھ موجود ہے سپریم انجمن تاجران کی, ان سے بات کرتے اور جانتے اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے. سر بتائیے گا کہ نئی باڈی بنی ہے چنیوٹ بازار کی سپریم انجمن تاجران کی, کیا کہنا چاہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ جی تمام اکثریتی دکانداروں نے الحمدللہ ہمیں چنا ہے. انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ ان کے اعتماد کو ٹھیس نہ پہنچائیں, اور ان کے حقوق کے لیے ہم جہاں تک بھی جا سکے لڑنا پڑا لڑیں گے, ہڑتال کرنی پڑی ہڑتال کریں گے, جہاں بھی ہو سکا. خصوصی طور پہ پارکنگ کا چنوٹ بازار میں بہت بڑا مسئلہ تھا, لاوارثہ بازار تھا, کبھی میں چلا گیا کسی محکمے میں, کبھی کوئی اور دوست چلا گیا, اسی طرح یعنی لائن لینتھ کوئی نہیں تھی. الحمدللہ اب ہم ایک لائن لینتھ میں ایک نظم میں چل کے محنت کریں گے اور تاجروں کے حقوق کی بات کریں گے. جنرل سیکرٹری ہمارے ساتھ موجود سے بات کریں گے, آپ کیا کہنا چاہیں گے کہ نئی جو باڈی بنی ہے یہ چنیوٹ بازار کے مسائل کو کس طرح سے حل کریں گے؟ جی السلام علیکم. یہ ہمارے دکاندار تاجروں کو بہت ساری پریشانیاں تھیں, بعض محکمے آ جاتے تھے, انکروچمنٹ والے آ جاتے تھے, ٹریفک والے آ جاتے تھے, تو بڑی پریشانی کا باعث بنتے. اب انشاءاللہ تعالیٰ یہ لاوارث بازار نہیں رہا, یہ تاجروں نے ہمیں سلیکٹ کیا. انشاءاللہ تعالیٰ ہم اپنے بازار کی پوری خدمت کریں گے, اور انشاءاللہ جو ہمارے انجمن تاجران سپریم ہیں ان کے ساتھ چل کے جو ہمارے بڑے لیڈر ہیں اپنے بازار کی فلاح کے لیے کام کریں گے انشاءاللہ. بالکل جی, سپریم انجمن تاجران جو ہے چنیوٹ بازار میں جو نئی منتخب ورکنگ باڈی ہے ان کا استقبال کیا گیا ہے. بہت شکریہ سلام دورانی اپڈیٹ کرنے کے لیے. سمندری میں سابق MNA چودھری شہباز بابر کے ڈیرے پر 21 اجتماعی شادیوں کی تقریب ہوئی. دلہا دلہن سمیت عزیز و اقارب نے شرکت کی ہے. شہباز بابر اور دیگر نے نو بہاتہ جوڑوں کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا ہے. سمندری میں سابق MNA چودھری شہباز بابر کے ڈیرے پر 21 اجتماعی شادیوں کی تقریب. دلہا دلہن سمیت عزیز و اقارب نے شرکت کی.
शहबाज बाबर और दीगर ने 9 बेहाता जोड़ों के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। तमाम दोस्तों को शुक्रगुजार हूँ, उन्हें आज आके हमारे इस महफिल में शिरकत की है। आज मैं 21 बच्चों की माशाल्लाह यहाँ से अल्लाह के हुक्म से अल्लाह अपने घरों को रुखसत होंगी, नई ज़िंदगी शुरू करेंगी। इसके अंदर 4 जो हैं वो क्रिश्चियन कम्युनिटी की हैं, बाकी मुस्लिम में इसके अंदर हैं। और ये रब का करम है कि, और मैं कहूँगा तमाम दोस्तों का, ये मेरे भाइयों का, इनका शुक्रगुजार हूँ कि इस घर को अपना घर समझते हैं, यहाँ पर आते हैं, यहाँ के साथ महफिल मनाते हैं और आज नेक दिन के तौर पे आज शरीक होते हैं। और अल्लाह ताला ने के आगे नई ज़िंदगी में और नए इनका जो शुरुआत है, अल्लाह ताला उसमें बरकत डाले और आगे इनके दिलों में खुशियाँ लेकर आए। अल्हम्दुलिल्लाह भाई, सबसे पहले तो देखिए यहाँ पे क्रिश्चियन और मुसलमान सब एक यूनिटी के साथ हैं हम लोग, और ये सिलसिला क्रिश्चियन और मुसलमान दोनों की एक साथ जो शादी होती है, जो शुक्र अल्लाह का कि अल शरीफ फाउंडेशन की तरफ से ये हमेशा ये रहता है कंटिन्यू। मैं मुबारकबाद दूंगा अपने दोनों भाइयों चौधरी शहबाज बाबर साहब को और डॉक्टर इसरार चौधरी साहब को कि इन्होंने ये एक बड़ा खिदमत खल्क का अजीम कारनामा अंजाम दिया है और कम्युनिटी में जो डिज़र्व बच्चियाँ थी और बच्चे थे, उनके सरों पर दस्ते शफकत रखते हुए माँ बाप का किरदार अदा किया है। और मैं ये समझता हूँ कि उन्होंने अपने वालिद मोहतरम चौधरी मोहम्मद शरीफ मरहूम की याद को ज़िंदा रखा और हमें यहाँ पर कम्युनिटी के जितने भी मुखय्यर हज़रात हो उनको इनकी तकलीद करनी चाहिए, इनकी पैरवी करनी चाहिए और इसी तरह गरीब बच्चों और बच्चियों का सहारा बनना चाहिए।